अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के ज़रिए से बात करने वाला हूँ मौज़ा सेला ज़िला बिजनौर के उलमाए किराम, मुफ्तियान किराम और हुफ़ाज़ किराम और ख़ास तौर से मुहर्रिक अशख़ास से, यानी उन लोगों से जो समाज के लिए काम करते रहते हैं। मैं उनसे मुखातब हूँ और उनसे ही बात करना चाह रहा हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी गुज़िश्ता दिनों में हमने एक मीटिंग की थी और उसमें चंद सामाजिक बुराइयों का खात्मा करने की कोशिश की गई थी, जिनमें से 4 चीज़ें मैं आपके सामने रख रहा हूँ, जिन बातों पर गौर व खोज किया गया था और उस पर बहुत से लोग मुत्तफिक भी हो गए थे। वो 4 चीज़ें यही थी कि जिस तरीके से समाज के अंदर हल्दी की रस्म का उरूज, हल्दी की रस्म बढ़ती जा रही है, कि इसको बिल्कुल बंद किया जाए, क्योंकि इसमें इस तरह का इख्तिलात देखने को मिल रहा है कि जो हमारी अक़ल उस चीज़ को तस्लीम नहीं करेगी, जबकि इसका शरीयत इस्लामिया से कोई सबूत नहीं मिलता और ना ही शरीयत इस्लामिया से इसका कोई लेना देना है। गैर बिरादराने वतन की रस्म हम लोगों के अंदर आइज हो चुकी है और इतनी बेहयाई और बेशरमाई इसके आम के अंदर पाई जाती है कि देवर भाभी के हल्दी लगा रहा है। इसी तरीके से कोई किसी के ना ही रिश्तों को देखा जाता है, बस इस तरीके से कि जिस तरीके से होली खेली जाती है, इसके अंदर ये चीज़ें देखने को मिल रही थी कि इस पर मुकम्मल पाबंदी हो जाए। और दूसरी चीज़ ये थी कि जिस तरीके से औरतों को बाद में खाना खिलाया जाता है, औरतें भूखी रह जाती हैं, 3-3 अगर दिन का खाना है तो 3-3 4-4 बज जाते हैं और खाना नहीं मिल पाता। तो इसलिए जो महल्ले की या गांव की दावत होती है कि उसको जो है कम किया जाए और जो इख्तिलात, यानी कि मर्दों और औरतों का जो इख्तिलात होता है कि एक ही जगह बैठ जाते हैं, या अगर खाना खिलाया जाता है तो औरतों को बाद में खाना मिलता है, तो इसके लिए खुराक का बंदोबस्त किया जाए कि लेडीज़ को, चाहे वो बच्ची हो या लड़की हो या औरत हो, उसका खाना जो है उसके घर पर भेज दिया जाए। उसको खुराक के तौर पर, एक मुतय्यन खुराक के तौर पर उसको खुराक दे दी जाए। दूसरी चीज़ ये थी कि ज़्यादातर गांव के अंदर लोगों के अंदर ये रिवाज है कि वो मंडा करते हैं, यानी कि गांव की दावत जो है मंडे, शादी से एक दिन पहले दे दिया जाता है, जिसको मंडे का नाम देते हैं। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नत के बारे में, वलीमे के बारे में कहा है कि वलीमा करना सुन्नत है और वलीमा ही करना चाहिए। तो ये बात रखी गई थी कि वलीमा ही लोगों को करना चाहिए। और चौथी बात ये थी कि डीजे पर मुकम्मल पाबंदी हो, डीजे बजाना, गाने बजाना, इस पर मुकम्मल पाबंदी हो। लेकिन समझ में ये बात नहीं आ रही कि उलमा हजरात भी स्टेज पर बैठकर बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं और मिंबरों पर बैठकर बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन इसको अमली जामा पहनाने की कोशिश कोई नहीं करता कि इसको अमल में किस तरीके से लाया जाए। सिर्फ अच्छाइयों का हुक्म करते हैं और बुराइयों से रोकने की कोशिश नहीं की जाती, जबकि कुरान की आयत है अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, कि हमें अच्छाइयों का भी हुक्म करना है और बुराइयों को भी रोकना है। मैं ये समझता हूँ
کہ میرے اپنے گاؤں کے اندر موضع سیلا میں تقریباً سینکڑوں سے زیادہ حفاظ کرام، علماء اور مفتیان کرام کی تعداد ہے، لیکن کوئی بھی ایک بندہ اس کام میں آگے آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے علم کس لیے سیکھا؟ کیا صرف اس لیے آپ نے علم سیکھا کہ ہم کو لوگ حافظ کہیں، ہم کو لوگ قاری کہیں، ہم کو لوگ مفتی کہیں؟ بھئی عوام کی بات بعد میں ہے، لیکن پہلے آپ کو خود کو آگے آنا چاہیے۔ گروپ بھی بنا لیتے ہیں، گروپ بھی بنا رکھا ہے، لیکن عملی جامہ پہنانے کی کوئی کوشش نہیں ہے۔ کیا کر رہے ہو آپ لوگ؟ کیا آپ نے اسی لیے علم حاصل کیا ہے؟ میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ہر اس حافظ تک، عالم تک، مفتی تک اس ویڈیو کو پہنچا دیں۔ اور اگر میں نے کوئی غلط بات کہی ہو تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اگر اچھی بات ہے میری یہ تو تب بھی کمنٹ باکس میں بتائیں۔ اور حالانکہ یہ ویڈیو میری خاص طور سے ضلع بجنور کے گاؤں موضع سیلا کے لیے ہے، لیکن وہی بات ہے کہ سماج کے اندر اگر غلط کام بھی رائج ہو جاتا ہے تو وہ بھی اچھا لگنے لگتا ہے۔ اس لیے پورے ہندوستان کے لیے اور سب لوگوں کے لیے، سب لوگوں تک اس ویڈیو کو پہنچا دیں، اور جتنے بھی ہندوستان کے اندر علماء کرام ہیں، معزز حضرات ہیں، وہ اس کام میں آگے آئیں، اور آگے آنے کے ساتھ ساتھ عملی جامہ پہنانے کی کوشش کریں۔ آپ کے جلسے جلوس میں تقریر کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا۔ لوگ سنتے ہیں اور کانوں سے نکال دیتے ہیں۔ آپ یہ مت کہنا کہ میں علماء کرام پر تنقید کر رہا ہوں، وہ کوشش کر رہے ہیں۔ ہاں کوشش کر رہے ہیں، میں بھی مانتا ہوں، لیکن صرف جلسے اور جلوس سے، ممبر و محراب پر بیٹھ کر آپ کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ کبھی آپ نے عملی جامہ پہنانے کی کوشش نہیں کی، کوئی تنظیم ایسی نہیں بنائی کہ ہاں اس کو مستقل روکا جائے۔ بھئی اس طریقے سے رکنے والی نہیں ہیں، یہ چیزیں اس طریقے سے نہیں رکیں گی۔ آپ صرف جلسوں پر میں بیٹھ کر، ممبر و محراب پر بیٹھ کر تو تقریر کر دیتے ہیں، لیکن اگر کہیں کوئی غلط کام ہوتا ہوا اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ اس کو روکتے کیوں نہیں؟ ہر گاؤں کے اندر مسجد ہے، کئی مسجدیں ہیں، کئی امام ہیں، لیکن امام بھی وہ خاموش چپ رہتے ہیں، غلط چیزوں کو دیکھتے رہتے ہیں۔ یہ میری ویڈیو ہر عالم تک پہنچا دے، ہر ویڈیو ہر مسجد کے امام تک پہنچانے کی آپ کی ذمہ داری ہے۔ یہ میں نے بڑی ہمت کرنے کے بعد آپ تک یہ بات پہنچا رہا ہوں، حالانکہ آپ کو میری بات یہ کڑوی ضرور لگے گی، کیونکہ میں نے انگلی ہی ان لوگوں پر اٹھائی ہے جن پر انگلی اٹھانے کے لیے ہر کوئی ہمت نہیں کرتا۔